बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 मार्च 2021 रोज़ जुमातुल मुबारक सऊदी अरब की शाम की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात पर नजर रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो एज़ अ गैर मुल्की आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे शाम की पहली खबर के साथ। हरमैन इंतज़ामिया की जानिब से रमज़ान प्रोग्राम का ऐलान इतवार को होगा। इदारा अमूर हरमैन की जानिब से रमज़ानुल मुबारक के हवाले से प्रोग्राम का ऐलान इतवार को किया जाएगा। रमज़ान प्रोग्राम के बारे में इदारा अमूर हरमैन शरीफैन के निगरान आला शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस तफसीलात से आगाह करेंगे। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक इदारा अमूर हरमैन शरीफैन की जानिब से रमज़ान प्रोग्राम के बारे में ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी, जिसमें इदारा अमूर के निगरान डॉक्टर सुदैस और कायम मुकाम वज़ीर इत्तलाआत डॉक्टर माजिद अब्दुल्ला अल कसबी खसूसी तौर पर शिरकत करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में रमज़ानुल मुबारक के दौरान उम्रा ज़ायरीन के लिए जो मंसूबे बनाए गए हैं और इसके अलावा तरावी का जो इंतज़ाम है और अफ्तारी के बारे में भी अहम मालूमात हैं जो फ्राहम की जाएंगी। वाज़ेह रहे गुज़श्ता साल 2020 में कोरोना की वजह से कोरोना की शिद्दत की वजह से रमज़ानुल मुबारक में जो हरमैन शरीफैन है आम अफराद के लिए बंद था। गवर्नर रियाज ने बाज़ारों और रेस्टोरेंट में छापा मुहिम तेज़ करने का हुक्म दे दिया। गवर्नर रियाज शहजादा फैसल बिन बिंदर ने बाज़ारों, रेस्टोरेंट और गेस्ट हाउसेस वगैरह में छापा मुहिम तेज़ करने और कोरोना SOPs की पाबंदी ना करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हुक्म जारी कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक ऑपरेशन रूम में 13,710 कोरोना SOPs की खिलाफ वर्दियाँ रिकॉर्ड की गईं। इसके अलावा तजारती इदारों को भी सील किया गया। रियाज म्यूनसिपलिटी, रियाज महकमा सेहत और दीगर इदारा तफरीहात ने 2 शबान 1442 हिजरी मुताबिक 15 मार्च 2021 से 8 शबान तक शहर के मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे थे। दूसरी जानब सबक वेबसाइट के मुताबिक जद्दा म्यूनसिपलिटीज़ ने SOPs की खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड आने पर 108 कमर्शियल इदारों को भी सील कर दिया। एक बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। रियाज बल्दिया ने मज़ीद 3 शोबों के लिए कोरोना वैक्सीन को लाजमी कर दिया। रियाज रीजन की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने रेस्टोरेंट, बार्बर शॉप्स और ब्यूटी पार्लर में काम करने वालों के लिए कोरोना वैक्सीन का शेड्यूल जारी कर दिया है। मज़कूरा शोबों के मुलाजमीन के लिए 1 शवाल तक की मोहलत दी गई है। उसके बाद वैक्सीन ना लगाने वालों को हफ्तावार वो नेगेटिव PCR की रिपोर्ट पेश करना होगी। वेब न्यूज़ अखबार 24 के मुताबिक हफ्तावार PCR टेस्ट के जितने भी अखराजात आएंगे वो शोबा के मालिकान को अदा करने होंगे, जिसके बाद ही उनके कारकुन उनकी सर्विसेज में काम कर सकेंगे। इसके अलावा रियाज रीजन की बल्दिया का कहना है कि मज़कूरा तीनों शोबों में रेस्टोरेंट और गज़ाई अशिया से मुतल्लिक दुकानों की तादाद 29,210 है, जबकि मर्दाना बार्बर शॉप्स 9,548 और लेडीज़ ब्यूटी पार्लर 1,571 है। बल्दिया का कहना है कि तीनों शोबों के मालिकान के पास 2 ऑप्शन हैं, या तो वो जो आपको टाइम दिया गया है उसके दौरान अपने कारकुनों को महफूज रखने के लिए कोरोना की वैक्सीन लगवाने, या दूसरे ऑप्शन को इस्तेमाल करते हुए हर हफ्ते उनका PCR टेस्ट करवाएं, जिसके तमाम एक्सपेंस आपको खुद अदा करना होंगे। वाज़ेह रहे वजारत सेहत की एप्लीकेशन सेहती के ज़रिए कोरोना वैक्सीन लगाने की सहूलत फ्राहम की गई है। जिस शख्स को वैक्सीन लगा दी जाती है उसका तवक्लना पर महफूज का लोगो जाहिर होता है, ताकि पता चल सके कि इस शख्स को कोरोना से ये जो शख्स है वो महफूज हो क्या है। इसके अलावा वजारत सेहत की जानिब से स्पोर्ट्स क्लब, सियाहती होटल, ट्रांसपोर्ट के शोबे से मुंसलिक कारकुनों के लिए कोरोना वैक्सीन की शर्त आयद की जा चुकी है। गैर मुल्कियों के लिए डिजिटल इकामा रखना लाजमी है या नहीं, महकमा पासपोर्ट का बयान। गैर मुल्कियों के लिए डिजिटल इकामा रखना लाजमी नहीं, वो इकामा कार्ड पर भी इक्तफा कर सकते हैं। अखबार 24 के मुताबिक महकमा पासपोर्ट के तर्जमान कैप्टन नासिर अल उतैबी ने कहा है कि गैर मुल्कियों के लिए डिजिटल इकामा उस वक्त लाजमी नहीं, इस वक्त ये इख्तियारी है, यानी ऑप्शनल है। जो चाहे इसे एबशर के ज़रिए डाउनलोड कर सकता है। वो चाहे तो इकामा कार्ड पर भी इक्तफा कर सकता है। इकामा कार्ड दिखाने के बाद उससे किसी भी इदारे में डिजिटल इकामा तलब नहीं किया जाएगा। डिजिटल इकामे में ये सहूलत है कि इसे स्मार्टफोन में आप सेव कर सकते हैं। डिजिटल इकामा दिखाना ही काफ़ी होता है। वाज़ेह है कि महकमा पासपोर्ट ने गुज़श्ता
عرصے کے دوران ڈیجیٹل اقاموں کا اجرا شروع کیا تھا جسے آپ ابشر اپلیکیشن کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں، لیکن ابھی کل کی تازہ ترین اپڈیٹ کے مطابق توکلنا اپلیکیشن میں بھی آپ کے ڈیجیٹل اقامے کو جاری کر دیا گیا ہے، جو کہ اب سرکاری ڈاکومنٹ کے طور پر استعمال ہوگا۔ آپ کسی بھی سرکاری ادارے میں کسی بھی پولیس چیک پوسٹ پر اپنے اس اقامے کو دکھا سکتے ہیں، اس کے بعد آپ سے اقامہ کارڈ نہیں مانگا جائے گا۔ منی لانڈرنگ پر 11 غیر ملکیوں اور 2 سعودیوں کو 51 سال قید کی سزا۔ پروسیکیوشن جنرل نے 11 غیر ملکیوں اور 2 سعودیوں کے خلاف منی لانڈرنگ کا جرم ثابت ہونے پر مجموعی طور پر 51 سال قید اور 176 ملین واپس لوٹانے کا حکم صادر کر دیا۔ ویب نیوز سبق نے ادارہ پروسیکیوشن کے حوالے سے کہا کہ ادارہ میں عرب ملک سے تعلق رکھنے والے 11 غیر ملکیوں اور 2 سعودیوں کے خلاف مقدمہ دائر کیا گیا تھا، جس کی تحقیقات کے دوران ثابت ہوا کہ ملزمان کے خلاف عائد کیے جانے والے الزامات درست ہیں۔ ملزمان ایک کنسٹرکشن کمپنی کے نام سے اکاؤنٹ کھول کر اس کو استعمال کر رہے تھے اور اس کے ذریعے مختلف بینکوں میں پیسے بھیجتے اور اس کے بعد پیسے ملنے والی جو رقموں کو باہر بھیج دیتے تھے۔ بیرون ملک پیسے بھیجنے کے لیے ملزمان ہر ٹرانزیکشن پر 5% کمیشن لیتے تھے۔ پروسیکیوشن جنرل کے ادارے میں ملزمان کے خلاف منی لانڈرنگ کا جرم ثابت ہونے پر انہیں 5 سال قید اور 176 ملین ریال جو انہوں نے واپس بھیجے تھے اپنے ملکوں کو، اس کو واپس کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا۔ سعودی عرب کے لیے ورک ویزے کب تک بحال ہوں گے؟ دنیا بھر کی طرح سعودی عرب میں بھی کرونا وائرس سے بچاؤ اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر کے تحت کئی پابندیاں عائد کی گئی ہیں، جس میں سے 20 ملکوں پر سفری پابندیاں بھی برقرار ہیں۔ بیشتر پاکستانی اور انڈین کرونا کی وبا سے پہلے نئے ویزے پر سعودی عرب آنا چاہتے تھے، جبکہ بہت سے ایگزٹ انٹری ویزے پر اس وقت اپنے ملکوں میں موجود ہیں جو سفری پابندی ختم ہونے کے منتظر ہیں۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کی بڑی تعداد نے انفو ٹی وی کے توسط سے اپنے مسائل بتائے ہیں، جن کے جوابات کورونی ماہرین کی مدد سے دیے جا رہے ہیں۔ علی رضا پوچھتے ہیں کہ جن کا نیا ویزا کورونا کی وجہ سے ایکسپائر ہو گیا ان کا کیا ہوگا؟ ابھی تک سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے ایسی کوئی ہدایات موصول نہیں ہوئی جس کی روشنی میں واضح طور پر تاریخ کا اعلان کیا جا سکے، تاہم جیسے ہی اس بارے میں سرکاری سطح پر کوئی حتمی فیصلہ ہوگا انفو ٹی وی کے ذریعے مطلع کر دیا جائے گا۔ کورونا وائرس کی وجہ سے تمام معاملات رکے ہوئے ہیں۔ بین الاقوامی سفر پر عائد پابندی ہٹائے جانے کے حوالے سے کوئی حتمی بات ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے۔ ذیشان مرتضیٰ پوچھتے ہیں کہ ورک ویزے والے کب تک سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ کورونا وائرس کی وجہ سے تاحال بین الاقوامی سفر پر عائد پابندیاں برقرار ہیں۔ صرف سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی اپنی خصوصی پروازوں کے ذریعے وطن واپس جا رہے ہیں، تاہم سعودی عرب آنے کے لیے کسی بھی ایئر لائن کی طرف سے مزید شیڈول جاری نہیں کیا گیا۔ یہ بھی سوال کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ چھٹی پر گئے ہیں ان کے ورک پرمٹ کا کیا ہوگا؟ تو اس سلسلے میں ہم نے آپ کو تقریباً کافی دفعہ اپنی نیوز میں آگاہ کیا ہے کہ سعودی وزارت داخلہ کی زیر نگرانی کام کرنے والے ادارے جسے ہم جوازات کہتے ہیں، اس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے ابھی تک بین الاقوامی فضائی سفر بند ہے۔ بیرون ملک سے خصوصی پروازوں کے علاوہ کوئی بھی پرواز سعودی عرب نہیں آ رہی، اور کورونا وبا کے خاتمے کے بعد یا جب اس وبا پر قابو پا لیا جائے گا بین الاقوامی فضائی سفر پر عائد پابندیاں ختم کر دی جائیں گی۔ جب دوسرے ملکوں سے جو فلائٹس ہیں وہ خالی سعودی عرب آتی ہیں یا میڈیکل سٹاف جس میں ڈاکٹر نرسز وغیرہ شامل ہوتے ہیں ان کو لے کر آتے ہیں، خالی فلائٹ باقی آتی ہے اور یہاں سے جو مسافر ہیں ان کو لے کر واپس ملکوں کو روانہ ہو رہی ہیں۔ جہاں تک ورک پرمٹ اور اقامے کی ایکسپائری کے بارے میں بات ہے تو جوازات کا کہنا ہے کہ جیسے ہی اس میں آپ کے کفیل اور کمپنی ہے اس کو آپ کے ابشر پر سہولت دی گئی ہے، آپ متعلقہ فیس پے کرنے کے بعد آن لائن طریقے سے اپنے اقامے کو اور اپنے خروج عہدہ کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ ہم بڑھیں گے مزید خبروں کی طرف، آپ کو بتاتے ہیں مزید خبریں، اور سعودی عرب کے وہ کئی علاقے گرد و غبار کے طوفان کا امکان ہے۔ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ جمعہ 26 مارچ سے پیر 29 مارچ تک 2021 کے سعودی عرب کے بیشتر علاقوں کا موسم غیر مستحکم رہنے کا امکان ہے۔ اخبار 24 کے مطابق قومی مرکز نے بتایا کہ متعدد جو علاقے ہیں اس میں شدید گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ سامنے کا منظر نظروں سے اوجھل ہو جائے گا۔ ہواؤں کی رفتار وہ 50 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ہوگی۔ طوفانی ہواؤں کا سلسلہ جمعے سے حدود شمالیہ، الجوف اور حائل ریجن سے شروع ہوگا۔ ہم وطن کے سعودی قاتل کو موت کی سزا۔ سعودی وزارت داخلہ نے بیان جاری کر کے کہا کہ ہم وطن کے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر سعودی شہری کو مکہ مکرمہ میں موت کی سزا دے دی گئی۔
सऊदी खबरसार दारी एसपी के मुताबिक वजारत दाखिला ने तवज्जो दिलाई कि मुकामी शहरी साले बिन सालिम बिन ज़याब अल मसूदी ने अपने हमवतन वकीद बिन हसन बिन अब्दुल्ला अल मालकी को कत्ल किया था और वारदात के बाद फरार हो गया था। सिक्योरिटी फोर्स ने उसे तलाश करके गिरफ्तार कर लिया। कोर्ट में मुकदमे की समाअत के दौरान कत्ल का इल्ज़ाम साबित हो जाने पर इस्लामी कानून जान के बदले जान के मुताबिक क़सास की सज़ा दी थी। अपील कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट ने सज़ाए मौत की तौसीक कर दी। आखिर में ऐवान शाही ने अदालती फैसले पर अमल दरामद का हुक्म जारी कर दिया। सऊदी नौजवानों को एयर बालून का लाइसेंस दिया जाएगा। वज़ीर सकाफ़त शहज़ादा बदर बिन फरहान ने कहा कि बहुत जल्द सऊदी नौजवानों को एयर बलून पायलट का इंटरनेशनल लाइसेंस दिया जाएगा। आदल वेबसाइट के मुताबिक वज़ीर सकाफ़त ने कहा कि एयर बलून को यूरोपीय तंजीम के ताउन से सऊदी नौजवानों को तरबियत दी जाएगी। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद खबरों के लिए आप रात 12 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। इसके अलावा आपने अगर हमारा अभी तक दूसरा चैनल वसीम राना ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। आपकी कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।